बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 7वीं सूरत अल-इराफ इंशाल्लाह आज से ये स्टार्ट कर रही हूँ। और इसके जो है इसमें हर चीज़ का जिक्र है, मतलब शिर्क का भी है। और इराफ वैसे तो कहते हैं एक ऐसे मुकाम को जो जहाँ पर मरने के बाद लोग ना आखिरत का इंतज़ार करने के लिए जमा होते हैं, वो मुकाम इराफ कहलाता है। ये दीवार की तरह की एक चीज़ है जिसके आगे पीछे ना सब कुछ होता है, क्योंकि इंसान जन्नती है या दोस्ती है इसका फैसला वो हो चुका होता है। इंसान को तभी पता चल जाता है जब इंसान मरने से कुछ सेकंड कुछ देर पहले जो है ना वो उसको पल्स का रुक जाना और उसका आखिरी सांस ले रहा होता है वो बंदा मरीज, तो उसको पता चल जाता है कि आया वो दोस्ती है या वो जन्नती है, और उसके ऊपर सारी हकीकत आया हो जाती है। यही वाला मौका बनी इसराइल यहूदा निसारा वगैरह जो सबको पता चल जाता है, उनको भी पता चल जाता है कि हकीकत क्या है, रियलिटी क्या है, दीन कौन सा हक है, और हम लोग कितने सारे सीधे रास्ते पर थे। ये सारा कुछ जो है ना वो उनको पता चल जाता है। उसके बावजूद वो ऐसा लम्हा होता है, वो एक ऐसा टाइम होता है जब इंसान कुछ कर नहीं सकता, ना तो पीछे वापस पलट सकता है कि वो नेक अमाल कर सके, इस्तग़फ़ार कर सके, कलमा पढ़ सके, ये सारा वो नहीं होता। और हाँ, फरिश्ते उसको ऐसी ऐसी ज़रब लगा रहे होते हैं, अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फ़ार। फरिश्ते उसको इतना मार रहे होते हैं कि वो उसकी चीखों पुकार इंसानों और जिन्नों के अलावा दुनिया की तमाम मखलूक सुन रही होती है। बिल्कुल वैसे ही जैसे कब्र में अजाब उसको दिया जा रहा होता है, तो उसकी चीखें सारे सुन रहे होते हैं, सारे जानवर परिंदे वगैरह सब सुन रहे होते हैं। सिर्फ जिन और इंसान ये दोनों नहीं सुन सकते, बाकी हर एक को पता होता है। तो एराफ जो है वो उस मुकाम का नाम है जहाँ पर लोग मरने के बाद जो है ना वो जमा होते हैं। बाकी उन्होंने दोज़ख में जाना है या जन्नत में जाना है उसका फैसला जो है ना वो उनका बाद में होना है। बाज़ हदीसों से ये चीज़ साबित है। यही वो सूरत है एराफ। इसमें जन्नत दोज़ख का कौन सी सज़ाएं किस मौके पर मिलनी है, वो सारा शिरक की हालत में आप मरे हैं, शिरक नहीं करना क्या, सारा कुछ ये उस चीज़ का है। इसलिए सूरत का नाम सूरत एराफ है। आयत नंबर 42 से शुरू करती हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम स्वाद किताबुन उनज़िला इलैका फला यकुन फ़ी सदरिका हरजुम मिन्हु लितुनज़िरा बिही व ज़िक्रा लिल मुमिनीन। सिमी इसको चुप करवाना, इनको बाहर निकाला, फिर आ गए अंदर। इत्तबिउ मा उनज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दुनिही औलिया कलीलन मा तज़क्करून। अलिफ लाम मीम स्वाद। ये किताब है नाजिल की गई है आपकी तरफ, बस चाहिए कि ना हो आपका सीना तंग इससे, इसकी तबलीग से। ये नाजिल की गई है ताकि आप डराएं इससे, और ये नसीहत है मोमिनों के लिए। ऐ लोगो, पैरवी करो जो तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया है तुम्हारी तरफ से, तुम्हारे रब के पास से, और ना पैरवी करो अल्लाह को छोड़कर दूसरे दोस्तों की। बहुत ही कम तुम नसीहत कबूल करते हो। एक कुदरती सा अमल है कि इंसान जब कुरान को जान लेता है तो वो उसका दिल करता है कि मैं सबको बताऊं, कि ये अल्लाह ताला की तरफ से इंसान के दिल में ये चीज़ पैदा की जाती है, तबलीग करनी। इसमें किसी का कोई कमाल नहीं है, अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला जिसको चाहे अपने रास्ते लगा दे, और यूँ वो अल्लाह के नायब कहलाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह पाक है, अल्लाह शिर्क से पाक है, अल्लाह को किसी की ज़रूरत नहीं है। उसके बावजूद अल्लाह ताला ने ये अजीम शान रुतबा जो है ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह करीम ने हम लोगों को बख्शा है। किताब उनज़िला इलैक, यानी ये अजीम शान आपके रब की तरफ से उतारी गई है ताकि आपके दिल में इसको लेकर आपके दिल में ना कोई शक शुबा हो और ना आपके दिल में कोई डर हो तबलीग करने का, कि आपको अल्लाह ताला जो कुरान को समझने सीखने की खातिर कुरान की तरफ आते हैं, अल्लाह ताला उनका सीधा कुशादा फरमा देता है ताकि उनको हर चीज़ साफ़ सुथरी सीधी समझ में आती है। इसमें कोई टेढ़ापन नहीं है कुरान करीम में। लोग वैसे ही आपको कहते हैं कि ना पढ़े भटक जाएंगे, ये होगा वो होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। बल्कि अल्लाह ताला आपको इतनी तरक्की देगा जो आपके वहमो गुमान में भी नहीं होगी। ये होती है दुनिया की और आखिरत की कामयाबी। दुनिया में भी ये नफ़ा बख्श है और आखिरत में तो है ही है ना। इस मज़ीद है
کتاب کو نازل کرنے کا مقصد یہ ہے تاکہ آپ اس کے ذریعے سے کفار کو ڈرائیں، اور یہ مومنین کے لیے سراپا نصیحت ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو مخاطب کر کے فرماتا ہے اتبعوا ما انزل الیکم، یعنی اس نبی امی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقوش پاکی کی پیروی کرو جو ہر چیز کے خالق و مالک کی طرف سے ہے۔ یہ جلیل القدر کتاب لائے ہیں، اللہ تعالیٰ کے سوا دوسرے دوستوں کی پیروی نہ کرو، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے پیغام سے انحراف نہ کرو، ورنہ تم حکم الہی کے منحرف ہو جاؤ گے، یعنی کہ انکاری ہو جاؤ گے۔ اس کی تبلیغ اور اس کے ذریعے سے آپ کا سینہ تنگ بالکل نہ ہو۔ یہ سیدھا سادہ سا مضمون ہے، اس میں کوئی ٹیڑھا پر نہیں ہے، نہ کوئی ایسی چیز ہے جو سمجھ میں کسی کے نہ آئے، سارا کچھ ہے، بس سارا قرآن پڑھنا ہے ترجمے کے ساتھ، سارے جواب آپ کو مل جائیں گے، کیونکہ یہ مکمل کتاب ہے، اس میں اللہ نے کسی چیز کو چھوڑا نہیں ہے۔ آدم علیہ السلام سے پیدا ہونے سے، زمین و آسمان کے بننے سے 50,000 سال پہلے تک کی باتوں سے لے کر قیامت کے بعد میں ہونے والی باتوں تک سارا کا سارا اس میں ہے، اسی میں ماضی ہے، اسی میں مستقبل ہے، اسی میں حال ہے، اسی میں بعد میں آنے والا ہے، مستقبل ہے۔ وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْ هُمْ قَائِلُونَ وَمَا كَانَ دَعْوَاهُمْ إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا إِلَّا أَنْ قَالُوا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ، اور کتنی ہی بستیاں تھیں، برباد کر دیا ہم نے انہیں، بس آیا ان پر ہمارا عذاب دن کے وقت یا جب وہ دوپہر کو سو رہے تھے، بس نہ تھی ان کو چیخو پکار، اور جب آیا ان پر ہمارا عذاب باوجود اس کے کہ انہوں نے کہا کہ بے شک ہم ہی ظالم تھے، بعد میں کیا فائدہ، وہی والی باتیں میں نے بھی آپ کو پہلے بتائی ہے سورج شروع ہونے سے پہلے۔ ہم ضرور پوچھیں گے ان سے بھیجے گئے رسول جن کی طرف، اور ہم ضرور پوچھیں گے رسولوں سے بھی، پھر ہم ضرور بیان کریں گے ان کے حالات ان پر اپنے علم سے، اور نہ تھے ہم ان سے غائب، بے شک۔ یعنی آیت کریمہ سے سارا کچھ کلیئر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی ہی بستیاں ہلاک کی ہیں۔ آج بھی دیکھ لیں جو حالات دنیا کے چل رہے ہیں، وہ کس وجہ سے ہے؟ وہ صرف قرآن سے دوری کی وجہ سے ہے کہ قرآن کو لوگوں نے سجانے کے لیے، یا ہم مسلمان ہیں یہ کہلانے کے لیے قرآن گھر میں رکھا ہوا ہے۔ وہ مکمل طریقہ ہے، کرنا کیا ہے، کامیابی کیا ہے، وہ اسی کتاب میں ہے۔ احترام بس لے کے رکھا ہوا ہے، جیسے ہم لوگ مسلمان ہیں، مسلمانوں کے گھر میں قرآن ہونا چاہیے، بس وہ شرط پوری کی ہوئی ہے، نہیں، وہ سمجھ کے پڑھ لے، اسی میں سارے حل آپ کو مل جائیں گے، آپ کے رزق کی کم دستی۔ ایک چھوٹی سی جنرل سی چیز ہے، تقریباً میں بہت ساری ویڈیو میں میرا یہ بیان ہوتا ہے کہ اللہ کریم کا ارشاد حدیث قدسی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہاری امت کو میں مفلسی غربت سے مرنے نہیں دوں گا، نہ میں بھوکا مرنے دوں گا۔ پھر لوگ خودکشیاں کیوں کر رہے ہیں، کس وجہ سے کر رہے ہیں، کیوں؟ اور یہ جو ہمارے اوپر حکمران وغیرہ مسلط کر دیے جاتے ہیں، ان سب کا یہی حل ہے، یہی چیز ہے کہ یہ وہ ٹائم نہیں ہے کہ ہم لوگ اپنی التجائیں لے کر، اپنے مشکلات لے کر کسی بندے کے پاس جائیں یا اس سے کہیں کہ ہمیں نوکری دو یا ہمارا یہ والا مسئلہ حل کرو یا یہ حل کرو، یہ وہ وقت ہی نہیں ہے، کیونکہ کوئی کسی کی سنتا ہی نہیں ہے بغیر مقصد کے، بغیر مطلب کے۔ تو یہ وہ وقت ہے، یہ وہ عالم چل رہا ہے جس میں ہم نے اپنے سارے معاملات، اپنی ساری پریشانیاں اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹانے ہیں، لیکن نماز کی پابندی لازمی ہے، تبھی تو آپ کے گھر میں فرشتوں کا آنا جانا ہوگا، تبھی تو وہ برکتیں لے کے اتریں گے۔ یہ وہ ٹائم نہیں ہے کہ ہم لوگ اپنی التجا لے کر کسی اور کے پاس جائیں، یہ معاملہ ہے نماز پڑھتے ہوئے اللہ کے آگے ہاتھ پھیلانے کا، اللہ سے مانگنے کا۔ اللہ تعالیٰ کا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے کن فرمانا ہے، جب مردہ نکل آتا ہے زندہ سے اور زندہ نکل آتا ہے مردے سے، تو پھر کیا کسر رہ گئی ہے؟ کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب یہ سارے کام کر سکتا ہے تو ہمارے ایک اللہ معاف کرے روزی کا مسئلہ ہونا یا ہمارے اوپر کوئی اور پریشانی ہونا، اس کے لیے ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ آج جو ہلاکتیں، آج جو مرڈرز، آج جو جتنے سارے جرائم ہو رہے ہیں، وہ سارے اس کی دوری کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ کیوں ہمارے ہاں اس کو پڑھا نہیں جاتا، کیوں اس میں
शामिल नहीं लोग करते अपने घरेलू हदायत के लिए। इब्न जरीर फरमाते हैं ये आयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान की वाज़ेह दलील है कि कोई कौम उस वक्त तक हलाक नहीं की जाती है जब तक उसके तमाम उज़्र बहाने ख़त्म ना हो जाए। अब्दुल मलिक से पूछा गया तो उन्होंने भी यही फरमाया, क्योंकि होता ही है कि अब हम लोग सुना रहे हैं ना, हम लोग बता रहे हैं ना, लोग हमसे पूछते क्यों नहीं है कि हम सीधी सी बात है, हम लोग को कुरान पढ़ने का कहेंगे या नमाज पढ़ने की तलकीन करेंगे। लोग कहते हैं कोई शॉर्टकट मारो, कोई शॉर्टकट मारो। क्या 2-4 गिनती के वर्ड्स लिखे हुए छोटा सा कागज़ का टुकड़ा कोई आपका कुछ कर सकता है? क्या आपके घर में बरकतें ला सकता है वो? या आपके पास जो है वो भी हराम करके खर्च करके बैठ जाए तो कहाँ से दिया जाएगा आपको? वही जो आपने हराम खर्च करना है ना, वही हलाल तरीके से खर्च करे। अपने मोहल्ले में कोई चीज़ बांट दिया करे, 10 रुपए की हो जाए बेशक, यानी कि ज़ाहिर है कि जब मुआशी मामलात बेहतर नहीं होते तो इंसान गुर्बत में ही ये सारे काम करता है। नमाज पढ़ के इस्तग़फ़ार करे, देखना आपको अल्लाह कहाँ कहाँ से कितना रिज़्क़ अता फरमाता है। फिर हस्बे मामूल थोड़ा सा जो है वो दे दिया करे, मोहल्ले में कोई चीज़ बांट दिया करे। मासूम बच्चों में 10 रुपए की 20 रुपए की चीज़ काफ़ी लेके बांट दिया करे। यही बहुत बड़ी वो होगी, बहुत बड़ा सदका होगा। अल्लाह ताला क़यामत के दिन तमाम उम्मतों को फला नस्अलल्लज़ीना उरसिला इलैहिम, यानी अल्लाह ताला क़यामत के दिन तमाम उम्मतों से नहीं पूछेगा कि उन्होंने पैगंबरों की तबलीग का क्या जवाब दिया, और इसी तरह अल्लाह ताला पैगंबरों से भी तबलीग व इरशादात के मुतालिक सवाल करेगा। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम सब जिम्मेदार हो, हर एक से उसके मातहतों के बारे में बाज़ बर्स होगी। बादशाह से यानी कि जो हुक्मरान होता है उससे उसकी राया के बारे में होगी, मर्द से उसके घर वालों के मुतालिक पूछा जाएगा, औरत से उसके शोहर के घर के मुतालिक पूछताछ होगी, और गुलाम से उसके आका के माल के मुतालिक दरियाफ्त किया जाएगा। बेशक अगर ये सारी चीज़ें लोग ध्यान में रखें तो